सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज के साथ मैं हूं महविश निसार और मैं हूं गुजर मौसम। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएंगे नून लीग हुकूमत को टफ टाइम देने पर तैयार है। अपोजिशन चैम्बर में नून लीग के बड़ों की बड़ी बैठक हुई। जी हां बिल्कुल, इजलास की सदारत मियां नवाज शरीफ कर रहे हैं। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ समेत सीनियर रहनुमा शरीक हैं। एहतसाब अदालत के मुतवक्के फैसले के हवाले से मुशावरत जारी है। हक में फैसला आने पर खामोशी और खिलाफ फैसला आने पर अवामी राब्ता मुहिम शुरू करने पर इत्तेफाक किया गया है। अवामी राब्ता मुहिम हमजा शहबाज, शाहिद खाकान और दीगर सीनियर कायदीन चलाएंगे। अपोजिशन से राब्ते तेज करने पर भी गौर किया जा रहा है। साबिक वज़ीर आज़म ने अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ से भी वन-ऑन-वन मुलाकात की है। आज नवाज शरीफ के सिक्योरिटी गार्ड्स को पार्लियामेंट हाउस में दाखिल नहीं होने दिया गया। जी बिल्कुल, ये तमाम सूरत हाल है। आज अहम दिन है। नून लीग हुकूमत को टफ टाइम देने पर तैयार है। अपोजिशन चैम्बर में नून लीग के बड़ों की बैठक हुई। इजलास की सदारत नवाज शरीफ कर रहे हैं। जी हाँ बिल्कुल, अवामी राब्ता मुहिम तेज करने पर भी इत्तेफाक किया गया है। स्पीकर कौमी असेंबली असद कैसर ने मुस्लिम लीग नून को पार्लियामेंट हाउस कमेटी नंबर 2 में इजलास से रोक दिया। स्पीकर का कहना है कि नवाज शरीफ रुकने कौमी असेंबली नहीं, इसीलिए इजलास नहीं कर सकते। पार्लियामेंट को पार्टी इजलासों के लिए इस्तेमाल करने की इजाज़त नहीं दी जा सकती। मजीद बात करते हैं बशीर चौधरी से। बशीर चौधरी बताएगा, स्पीकर ने मना किया मियां नवाज शरीफ को कमेटी रूम में इजलास से, क्या तफसील रही? पार्लियामेंट हाउस के कमेटी रूम नंबर 2 के बाहर मौजूद हूँ, जहाँ पर आज मुस्लिम लीग नून की सेंट्रल ऑर्गेनाइजिंग कमेटी का इजलास तलब किया गया था, जिसकी सदारत मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ ने करनी थी। लेकिन असेंबली हुकाम की जानिब से उन्हें इस इजलास की सदारत करने से, यानी इस कमेटी रूम नंबर 2 के अंदर इजलास करने से जो है वो मना कर दिया है। थोड़ी देर कबल जब हम यहाँ पर पहुँचे थे तो ये दरवाज़ा जो है ये खुला हुआ था, इजलास के इंतजाम किए जा रहे थे, लेकिन उसके बाद इसको लॉक कर दिया गया। और मुस्लिम लीग नून को ये बताया गया है कि चूँकि नवाज शरीफ एक तो नाअहल हैं, दूसरा वो इस वक्त ज़मानत पर एक कैदी हैं, और उसके अलावा वो मुस्लिम जो मुंतखब रुकन नहीं है, इसलिए वो इस इजलास की सदारत नहीं कर सकते। अब मुस्लिम लीग नून की जो सेंट्रल ऑर्गेनाइजिंग कमेटी का इजलास है वो इसके ऊपर शहबाज शरीफ जो कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ हैं उनके चैम्बर में हो रहा है, और नवाज शरीफ ही उस इजलास की सदारत कर रहे हैं। स्पीकर कौमी असेंबली असद कैसर ने रुकने कौमी असेंबली साद रफी के प्रोडक्शन ऑर्डर्स जारी कर दिए हैं। प्रोडक्शन ऑर्डर्स कौमी असेंबली के मौजूदा इजलास में शिरकत के लिए जारी किए गए हैं। हम खबर से आपको आगाह कर रहे हैं। स्पीकर कौमी असेंबली असद कैसर ने रुकने कौमी असेंबली साद रफी के प्रोडक्शन ऑर्डर्स जारी कर दिए हैं। प्रोडक्शन ऑर्डर्स कौमी असेंबली के मौजूदा इजलास में शिरकत के लिए जारी किए गए हैं। नया साल आएगा, महंगाई का तूफान लाएगा। IMF की शर्त पूरी करना लाजमी हो गया है। हुकूमत ने 1 खरब 60 अरब रुपए के नए टैक्स लगाने की तैयारी मुकम्मल कर ली है। वजीर खजाना कहते हैं हो सकता है जनवरी में जिमनी बजट लाएं। टैक्सेस बढ़ाने की तजवीज भी दी गई है। आपको बताएं कि नया साल आएगा और महंगाई का तूफान लाएगा। फंड की तरफ से रवा माली साल सूबाई हुकूमतों की आमदनी बढ़ाने के सिलसिले में भी अमली इकदामात का कहा जा रहा है, जिसका मतलब है कि महंगाई सिर्फ वफाकी हुकूमत ही नहीं करेगी बल्कि सूबाई हुकूमतें भी इसमें अपना हिस्सा डालेंगी। ज़राए के मुताबिक हुकूमत IMF की मुजवज़ा शराइत को जल्द अज जल्द पूरा करने की कोशिश कर रही है, ताकि जनवरी के वस्त में होने वाली IMF बोर्ड मीटिंग के एजेंडे में पाकिस्तान के कर्ज की दरख्वास्त भी शामिल हो जाए। PTI ने सितंबर में पहले मिनी बजट में अवाम पर 182 अरब रुपए का इजाफी बोझ डाला था। हुकूमत IMF के कहे बगैर ही उनके मुतालिबात पूरे करने लगी है। अवाम को बिजली का एक और झटका देने की तैयारी कर ली गई है। नेपरा ने सारिफीन पर 226 अरब रुपए का इजाफी बोझ डालने का फैसला कर लिया है। बिजली 1 रुपए 27 पैसे फी यूनिट महंगी करने की मंजूरी देकर समरी वफाकी हुकूमत को भिजवा दी गई है। आपको बताएं कि हुकूमत ने IMF के कहे बगैर ही उनके मुतालिबात पूरे करने की ठान ली है। अवाम को बिजली का एक और झटका दिया जाएगा।
اور ابھی آپ کو بتائیں کل عدم تحریک طالبان کراچی کا امیر داؤد محسود افغانستان کے علاقے ننگنپار میں مارا گیا ہے۔ داؤد محسود سابق پولیس اہلکار تھا، اس کے 2 بھائی پہلے بھی کراچی میں مارے گئے تھے، تو بڑی کارروائی کی گئی ہے۔ اور آپ کو بتائیں گے کل عدم تحریک طالبان کراچی کا امیر داؤد محسود افغانستان کے علاقے ننگنپار میں مارا گیا ہے۔ داؤد محسود سابق پولیس اہلکار بھی تھا، اس کے 2 بھائی پہلے بھی کراچی میں مارے گئے، تو بڑی کارروائی کی گئی ہے کراچی میں۔ اور اس حوالے سے آپ کو بتا رہے ہیں داؤد محسود گرفتاری کے خوف سے افغانستان میں فرار ہو گیا تھا، تو یہ آپ کو بتا رہے ہیں بڑی کارروائی کی گئی ہے۔ اس کے متعلق ہم جانیں گے ڈپٹی بیورو چیف ضلع حیدر سے۔ ضلع حیدر بتائے گا کہ کیا کارروائی کی گئی، کیا تفصیل رہی اس کی؟ اور یہ دیکھیں یہ واقعہ جو ہے یہ افغانستان کا علاقہ ہے جو کہ پاکستان افغانستان کے بارڈر پر لگتا ہے، ننگ پار، یہاں پہ یہ کارروائی ہوئی ہے۔ داؤد محسود جو کہ کراچی کا علاقہ ہے قائد آباد، یہاں کا رہائشی تھا اور کل عدم تحریک طالبان کراچی کا امیر تھا۔ 2 سال پہلے سے کراچی کا امیر بنایا گیا تھا۔ اس کے 2 بھائی پہلے بھی پولیس مقابلوں میں مارے جا چکے ہیں، جو ایک بنگو پیل میں اس کا 1 بھائی مارا ہے، جبکہ دوسرا جو ہے سپر ہائی وے کے علاقے میں پولیس مقابلے میں مارا جا چکا ہے۔ داؤد محسود جو ہے کراچی کا امیر بننے کے بعد جو ہے اس نے پولیس پہ حملے، فورسز پہ حملے اور دیگر تنصیبات پہ حملے، بم دھماکوں میں ملوث رہا ہے۔ سابق ایس ایس پی ملیر سے راؤ انوار، ان کی گاڑی پہ جو ملیر ہالٹ پہ حملہ وہ کیا گیا تھا بختر بند گاڑی پہ، اس میں بھی یہ ملوث رہا ہے۔ اس کے علاوہ شہر کراچی میں جو پولیس اہلکاروں، ٹریفک پولیس اہلکاروں کی ٹارگٹ کلنگ ہوتی تھی اور ایک ویڈیو جاری کی جاتی تھی، وہ بھی داؤد محسود کے حوالے سے ہی جاری کی جاتی تھی۔ تو یہ داؤد محسود جو ہے وہ اب مارا جا چکا ہے۔ ابھی تک جو ہے نئے امیر کا، کراچی کے نئے امیر کا اعلان نہیں ہوا ہے، تاہم داؤد محسود جو کہ فورسز پہ حملے میں کئی وارداتوں میں ملوث رہا ہے، 100 سے زائد ایسی کارروائیاں ہیں جو کہ فورسز پہ حملے، تنصیبات پہ حملے اور دیگر حملے، بتہ خوری کے واقعات جو ہے اس میں بھی یہ ملوث رہا ہے۔ قائد آباد کے علاقے میں 2 پولیس اہلکاروں کو فائرنگ کر کے قتل کیا گیا تھا، ان سے رائفل بھی چھین لی گئی تھی، اس میں بھی اس کی مقدمہ میں بھی داؤد محسود کا نام ہے۔ یہ سابق پولیس اہلکار تھا جو کہ اپنی ایکٹیویٹیز کی وجہ سے جو ہے اس کو پولیس سے خارج کر دیا گیا تھا، پولیس سروس سے نکال دیا گیا تھا، جس کے بعد اس نے باضابطہ طور پہ کل عدم تحریک طالبان جوائن کر لی تھی اور جلد ہی اپنی کارکردگی کی بنا پہ اسے کراچی کا امیر بنا دیا گیا تھا۔ ٹھیک ہے ضلع حیدر، آپ ہمارے ساتھ ہی موجود رہے گا۔ ایک اور خبر ہے کراچی سے ہی، اسٹیل مل چرنگی سے ایک چور جو ہے تار چراتے ہوئے جو ہے مارا گیا ہے، اس کی کیا تفصیل ہے؟ جی بالکل، یہ ابتدائی طور پہ ایک انفارمیشن ملی تھی علاقائی پولیس کو کہ ایک ڈیڈ باڈی جو ہے وہ اسٹیل مل چرنگی کے پاس ایک نالہ ہے وہاں پہ موجود ہے۔ جب تفتیشی حکام وہاں پہ پہنچے ہیں اور لاش کو ریکور کیا، نامعلوم شخص کی یہ لاش ہے جو کہ نشے کا عادی بتایا جا رہا ہے، جو کہ ابتدائی طور پہ پولیس نے ہم سے شیئر کی ہے بات کہ یہ نشے کا عادی شخص ہے اور اس کے پاس ایک کلاس ملا ہے اور کچھ تاریں ملی ہیں۔ نالے سے جو ہے کچھ الیکٹرک کی اور تانبے کی تاریں جا رہی تھی جس کو اس نے کاٹنے کی کوشش کی ہے۔ کرنٹ کی وجہ سے اس کا آدھا جسم جو ہے وہ جھلس گیا ہے۔ یہ ایک چور ہے اور نشے کا عادی شخص تھا جسے جو تاریں چوری کرتے ہوئے اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھا، اسے ضابطے کی کارروائی کے لیے اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ جی ٹھیک ہے، شکریہ ضلع حیدر، آپ نے ہمیں آگاہ کیا تمام صورتحال سے۔ ادھر آپ کو بتائیں گے ناظرین، پولیس نے گوجرا میں اغوا کے بعد قتل ہونے والے 10 سالہ بچے رضوان کے 3 مبینہ قاتلوں کو گرفتار کر لیا ہے۔ ملزموں نے رضوان کو اغوا کر کے مبینہ طور پر زیادتی کا نشانہ بنایا اور اس کے بعد اس کو قتل کر کے لاش پھینک دی۔ پولیس کا کہنا ہے کہ ملزمان کے ڈی این اے ٹیسٹ بچے کے ڈی این اے سے میچ کروائے جائیں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے آئی جی پنجاب سے واقعے کا نوٹس لیتے ہوئے رپورٹ بھی طلب کی ہے۔ تو یہ تمام صورتحال، پولیس نے گجرا میں اغوا کے بعد قتل ہونے والے 10 سالہ بچے رضوان کے 3 مبینہ قاتلوں کو گرفتار کر لیا ہے۔ پولیس نے گوجرا میں اغوا کے بعد قتل ہونے والے 10 سالہ بچے رضوان کے 3 مبینہ قاتلوں کو گرفتار کیا۔ ملزموں نے رضوان کو اغوا کر کے مبینہ طور پر زیادتی کا نشانہ بنایا ہے۔ تو اہم خبر ہے جس حوالے سے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں۔ ایک اور خبر ہے جس پر آپ کو آگاہ کریں گے۔ فیصل آباد میں جڑوالا روڈ پر کئی افراد نے ٹریول ایجنسی پر دھاوا بول دیا ہے۔ ملزموں نے سیکیورٹی گارڈ پر تشدد کیا، آفس میں توڑ پھوڑ بھی کی اور سٹاف کو ہراساں بھی کیا گیا۔ مالک کا کہنا ہے کہ ملزم سیکیورٹی کے نام پر پیسے مانگ رہے تھے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ معاملہ بھتے کا ہے یا پھر لین دین کا، اس حوالے سے تفتیش ابھی جاری ہے۔ واقعے کی سی سی ٹی وی فوٹیج جو ہے وہ 24 نیوز نے حاصل کر لی ہے۔
उधर मोटरवे पुलिस की ठलियां इंटरचेंज के करीब बड़ी कार्रवाई देखने में आई। खड़ी गाड़ी से भारी तादाद में असलहा बरामद किया गया। असलहे में पिस्टल्स, राइफल, मुख्तलिफ इकसाम के राउंड्स और मैगजीन्स भी शामिल हैं। तो ये आप देख भी सकते हैं मनासिर में कितनी बड़ी तादाद में असलहा है जो कि बरामद किया गया है। मोटरवे पुलिस की जानिब से बड़ी कार्रवाई की गई है। ठलियां इंटरचेंज के करीब ये कार्रवाई करते हुए बड़ी तादाद में असलहा बरामद किया गया है। इसके साथ साथ आपको बताएंगे कि पिस्टल, राइफल, मुख्तलिफ इकसाम के राउंड्स और मैगजीन्स भी शामिल किए गए हैं इसमें। नाज़रीन, दुनिया में हर तीसरा फर्द ग़ज़ाई कमी का शिकार है। पाकिस्तान में न्यूट्रिशन की कमी और लोगों में आगाही के लिए ग़ज़ाई गाइडलाइन के नाम से किताब लाई गई। शहरी अपनी न्यूट्रिशन की कमी को पूरा करके सेहतमंद ज़िंदगी गुजार सकते हैं। प्लानिंग एंड डेवलपमेंट की जानिब से पाकिस्तान में मेरी प्लेट के नाम से ग़ज़ाई गाइडलाइन की किताब लाई गई, जिसमें न्यूट्रिशन के हवाले से तमाम मालूमात दी गईं। माहिरीन सेहत का कहना था कि इस वक्त पाकिस्तान में ग़ज़ाइयत की कमी का शिकार लोगों की तादाद बढ़ने लगी है, जिसको पूरा करने की कोशिश की जा रही है। जैसा ये माई प्लेट का जिक्र किया गया, अभी हमारे डॉक्यूमेंट्स पे है भी माई प्लेट है। उसका मकसद भी यही है कि ये सारे आइटम्स हैं अपने अपने ग्रुप में, तो हमें सभी को लेना है और खाना है, अपनी सेहत बेहतर रखनी है। तकरीब के दौरान पार्लिमानी सेक्रेटरी बराए न्यूट्रिशन कंवल का कहना था कि न्यूट्रिशन के हवाले से काफी काम कर रहे हैं। इस गाइडलाइन से लोगों को फायदा पहुंचेगा। हम क्वांटिटी पे तो जाते हैं, हम क्वालिटी पे नहीं जाते हैं। और जिस तरीके से हम हमारे जो खानों का कॉम्बिनेशन होता है उसमें से ग़ज़ाइयत नाम की चीज़ जो है वो काफ़ी हद तक ड्रेन आउट हो जाती है। सो अब हमें एक थोड़े से नए लाइफस्टाइल की तरफ जाना पड़ेगा, हमें लोगों को थोड़ा सा सेंसिटाइज करना पड़ेगा। माहिरीन सेहत का कहना है कि दुनिया में हर तीसरा फर्द ग़ज़ाई कमी का शिकार है। इस वक्त पाकिस्तान में लोगों की ग़ज़ाई कमी को पूरा करने के लिए न्यूट्रिशन प्रोग्राम्स और आगाही फैलाने की ज़रूरत है। जिला इलेक्शन कमिश्नर झंग ने कानून की धज्जियां उड़ा दी। मोहम्मद जमील की सरकारी दफ्तर में सिगरेट नोशी का वाक़या देखने में आया। जिला इलेक्शन कमिश्नर दफ्तर में खवातीन के सामने सिगरेट नोशी कर रहे हैं। फुटेज 24 न्यूज़ ने हासिल कर ली है तो कानून भी धुएं में उड़ा दिया। इस मोहतरम ने जिला इलेक्शन कमिश्नर हैं झंग, जिसने कानून की धज्जियां उड़ाई। मोहम्मद जमील की सरकारी दफ्तर में सिगरेट नोशी, और ये वीडियो जो है वो आ चुकी है। 24 न्यूज़ आपको दिखा रहा है जिला इलेक्शन कमिश्नर दफ्तर में खवातीन के सामने बैठकर सिगरेट नोशी कर रहे हैं। मजीद खबरें एक ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। नैब कवानीन से मुतालिक तरामीम केस की समाअत के दौरान जस्टिस अजमत सईद ने रिमार्क दिए हैं कि नैब कानून में तरमीम भी हमें ही करना पड़ेगी। रज़ाकाराना तौर पर रकम वापसी से जुर्म खत्म नहीं होता, ये एतराफ़ जुर्म होता है। पाकिस्तान के कानून में इंतजामी हुक्म से जुर्म खत्म नहीं हो सकता। हुकूमत को नैब कवानीन में तरमीम के लिए फरवरी के पहले हफ्ते तक मोहलत दे दी गई है। अहम खबर से आपको आगाह कर रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट में नैब कवानीन से मुतालिक तरमीम केस की समाअत के दौरान जस्टिस अजमत सईद ने रिमार्क्स दिए हैं कि नैब भी हमें ही करनी पड़ेगी। रज़ाकाराना रकम वापस करने से जुर्म खत्म नहीं होता। उधर सिंध हाईकोर्ट ने 19 गुमशुदा बच्चों की बाजियाबी से मुतालिक दरखास्तों पर DGFIA की अदम पेशी पर शदीद बरहमी का इजहार किया है। पुलिस ने लापता बच्चा सरगुल अदालत में पेश कर दिया। जफरुल्लाह सुमरू की रिपोर्ट देखिए। सालों से लापता एक और बच्चा सरगुल बाजियाब करवा लिया। बच्चों की गुमशुदगी से मुताल्लिक केस की समाअत हुई। दौरान समाअत सिंध पुलिस ने लापता बच्चा सरगुल अदालत में पेश कर दिया। अदालत ने दीगर लापता बच्चों की अदम बाजियाबी पर बरहमी का इजहार किया और उन्हें भी जल्द ढूंढ निकालने का हुक्म दिया। DIG CIA ने अदालत को बताया कि बच्चों की बाजियाबी के लिए आला सतह पर तहकीकात की जा रही हैं। आज भी हमने एक बच्चे को प्रोड्यूस किया है, उसको भी हमने रिकवर कर लिया और इंशाल्लाह बाकी भी हम तकरीबन जो पॉसिबल एफर्ट है हम कर रहे हैं। इंशाल्लाह उनको भी हम रिकवर कर लेंगे। हमारी टीमें बाहर जो डिफरेंट प्रोविंसेस है वहाँ भी जा रही हैं और जो इस तरह के जो शेल्टर होम है उनको भी हम चेक कर रहे हैं। इस दौरान लापता बच्चों के वालिदैन भी अदालत में पेश हुए और बच्चों की बाजियाबी के लिए दुहाई दी।
अदालत ने DGFIA के पेश ना होने पर सख्त बरहमी का इजहार किया। अदालत ने हुक्म दिया कि आइंदा समाअत पर हर सूरत में DGFIA जाती हैसियत में पेश हों और केस की पेशरफ्त रिपोर्ट अदालत में पेश करें। मजीद समाअत 17 जनवरी तक मुलतवी कर दी गई। जफरुल्लाह सुमरो, 24 न्यूज़, कराची। मानसरा शंकियारी RHC वीडियो स्कैंडल का इंकशाफ। RHC शंकियारी में लेडी हेल्थ वर्कर दौरान जिस की खातून की वीडियो बनाती रही। वीडियो बनाने वाली लेडी हेल्थ वर्कर का कहना है एक दाई ऑपरेशन कर रही थी, डॉक्टर को करना चाहिए था, इसीलिए मैंने ये वीडियो बनाई। लेकिन वो वीडियो उन्होंने देखी भी है, अभी डेटा रिकवर नहीं हो पा रहा कि मैं वो रिकवर कर लूं कि वो वीडियो आप लोग खुद देखिए। मतलब आपने जो वीडियो बनाई थी वो किस लिए बनाई? डॉक्टर शमीम को बताने के लिए कि इब्जा ने पेशेंट को चेक किया है, दाई पेशेंट नहीं चेक कर सकती। अच्छा। फिर वैसे बदतमीजी की और बीवो सेंटर से पेशेंट उठा के शिमहाना के घर लेके गए। आपने इसलिए वीडियो बनाई है, पर जो मतलब कि वो कह रहे हैं कि इन्होंने दौरान जिसकी बनाई उस बारे में आप क्या कहते हैं? बात ही नहीं, इसमें तो जचकी वाला कहाँ से मामला आ गया? वो तो मिस्ड अबॉर्शन है 3 मंथ्स का। खुद सोचे मिस्ड अबॉर्शन में और जचगी में बहुत बड़ा। उधर इसी तरह का एक और वाकया कर्क के डिस्ट्रिक्ट अस्पताल में पेश आया, जब चपड़ासी डॉक्टर बन बैठा। किसी को खौफ खुदा रहा, ना ही खवातीन की इज्जत का लिहाज। मुबैना तौर पर मेडिकल ऑफिसर डॉक्टर सोफिया सज्जाद की अदम मौजूदगी में दर्जा चहारम के मुलाजिम ने गायनी ऑपरेशन कर दिया। सेक्रेटरी सेहत ने नोटिस लेकर इंक्वायरी कमेटी भी बना दी। खैबर पख्तूनख्वा में तब्दीली सरकार के दौर में चपड़ासी भी अब चपड़ासी नहीं रहे। अस्पतालों में सफाई सुथराई के साथ साथ जरूरत पड़ने पर डॉक्टर बनकर खवातीन के ऑपरेशन भी करने लगे। कर्क के डिस्ट्रिक्ट अस्पताल में हुआ अनोखा वाकया। हुआ कुछ यूं कि मेडिकल ऑफिसर डॉक्टर सोफिया सज्जाद ड्यूटी से गैर हाजिर थी। इस सूरत हाल का चपड़ासी ने खूब फायदा उठाया। ऑपरेशन थिएटर में पहुंचा, औजार पकड़े, मरीजा को लिटाया और शुरू कर दिया गायनी ऑपरेशन। वो घबराया भी नहीं और शर्माया भी नहीं। और तो और के खातून की हालत भी खतरे से बाहर है। ऑपरेशन की वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुई तो रौला पड़ गया, जिस पर सेक्रेटरी सेहत को भी होश आया। वाक़े का नोटिस लेकर तहकीकात के लिए 2 रुकनी कमेटी कायम कर दी, जो 7 रोज में रिपोर्ट पेश करेगी। इंक्वायरी में ये जानने की कोशिश की जाएगी कि लेडी डॉक्टर क्यों गायब थी और चपड़ासी को किसने ऑपरेशन की इजाजत दी। कर्क में नायब कासिद के ऑपरेशन करने पर अपोजिशन ने हुकूमत पर कड़ी तनकीद की है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा ज़ियाउल्ला अफरीदी का कहना है कि तब्दीली के नाम पर हुकूमत लोगों की जिंदगी से खेल रही है। JUI के रहनुमा जलील जान का कहना है कि ये तो शुरुआत है कि गार्ड्स और नायब कासिद इलाज कर रहे हैं, कुछ अरसे बाद पॉलिसी मेकिंग भी करेंगे। मजीद क्या कहना था, आइए देखते हैं। देखिए, तब्दीली वालों ने, अगर आपको पता हो जी, तकरीबन 1 महीना पहले खैबर टीचिंग हॉस्पिटल में एक खातून के अकाउंट से करोड़ रुपए का घपला निकल आया और अभी तक वो उस पर खामोश। फिर उसी अस्पताल में एक चौकीदार लोगों का मायना कर रहे और वो भी इमरजेंसी में, जहाँ पे सीरियस पेशेंट आ जाते। फिर करक में एक नायब कासिद सर्जरी कर रहे। तो मेरे ख्याल में अगर आप थोड़ा इंतज़ार करें तो शायद ये फिर चौकीदार और नायब कासिद और ये पॉलिसियाँ भी बनाएंगे। 100 दिन की कारगुजारी आप लोगों को बयान कर रहे हैं। हम समझते हैं कि 5 साल जो इन्होंने गुजारे हैं, 0/0। अब जो अस्पतालों की जो हालत है, मेरे साथ जो वाक़यात हुए, मैं उसको बयान करने का टाइम नहीं है, लेकिन इस किस्म के वाक़यात इसकी रोशन दलील है कि ये लोग अनाड़ी हैं। हुकूमत बच्चों के हवाले कर दी गई है और ऐसे ऐसे इक़दाम कर रहे हैं कि अक्ल हैरान रहती है कि अस्पतालों में छोड़ें, आप कॉलेजों में जाएँ, यूनिवर्सिटियों में जाएँ, अस्पतालों में जाएँ, जहाँ पर इनके जो इस्लाहात है वो पता चल रहा है कि क्या इस्लाहात इन्होंने की है। अभी तक कौम से जो वादे किए हैं, वो कौम से जो वादे किए इन्होंने अभी तक एक भी पूरा नहीं किया। और इस किस्म के वाक़यात जो हैं, ये हमारी हुकूमत के माथे पर बदनुमा दाग है। और हम समझते हैं कि एक तब्दीली के नाम पे और इंसाफ देने के नाम पे जो वादा किया गया था, वोट लिया गया था, उसके बिल्कुल उलट हो रहा है, यू टर्न हो रहा है। और मैं समझता हूँ कि इस किस्म के वाक़यात का तदारुक होना चाहिए और हुकूमत और इदारे इस पर एक्शन लें कि इंसानी ज़िंदगी से खेला जा रहा है। और इंसानी ज़िंदगी को इस किस्म के हालात दो चार हैं कि आज एक नायब कासिद और एक टेक्नीशियन उठकर ऑपरेशन कर रहा है। इसका मतलब यह है कि ये लोग अपने वादों में मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुके हैं और इनकी जो इस्लाहात है वो भी मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुके हैं।
چیف جسٹس آف پاکستان میاں ثاقب نثار ترکی کے بعد سعودی عرب پہنچ گئے ہیں۔ چیف جسٹس نے کیا اور ریاض الجنہ میں نوافل بھی ادا کیے۔ آپ کو بتائیں کہ چیف جسٹس آف پاکستان میاں ثاقب نثار ترکی کے بعد سعودی عرب پہنچ گئے ہیں۔ چیف جسٹس نے عمرہ ادا کیا اور ریاض الجنہ میں نوافل بھی ادا کیے۔ سر پر سرخ ٹوپی اور کندھے پر تھیلا، سابق صدر باراک اوباما ساس بن گئے۔ سابق امریکی صدر باراک اوباما کرسمس منانے کے لیے واشنگٹن کے چلڈرن اسپتال پہنچ گئے۔ سانتا کلاس کا روپ دھارے باراک اوباما کو یوں اچانک دیکھ کر ننھے بچے بے حد خوش ہوئے، وہیں میشل اوباما بھی ان کے ساتھ خوب گھل مل گئیں۔ اوباما نے بچوں میں تحائف بھی تقسیم کیے۔ کچھ مزید خبریں اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ آپ کو بتائیں گے پنجاب فوڈ اتھارٹی کی صوبہ بھر میں بڑی کارروائیاں جاری ہیں۔ شہری مضر صحت کیسے پر مائنیز کھانے سے بچ گئے ہیں۔ ڈی جی فوڈ اتھارٹی کیپٹن محمد عثمان کا کہنا ہے کہ 35 پروڈکشن یونٹس چیک کیے ہیں، 2 کو سیل کر دیا گیا ہے، 25 کو وارننگ دی گئی ہے۔ ٹماٹر کے بغیر ٹیکسٹائل، رنگوں اور مضر صحت کیمیکل سے تیار کیچپ بیچی جا رہی ہے، بنائی جا رہی ہے۔ مائنیز خراب انڈوں اور زائد المعیار چیزوں سے تیار کیا گیا تھا۔ غلط لیبلنگ، ناقص سٹوریج، گندے اور بدبودار ماحول میں پروڈکشن یونٹ سیل کر دی گئے ہیں۔ ڈی جی پنجاب فوڈ اتھارٹی کا کہنا ہے کہ ناقص خوراک استعمال کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ تو آپ کو آگاہ کریں کہ بڑی کارروائی کی گئی ہے پنجاب فوڈ اتھارٹی کی جانب سے۔ صوبہ بھر میں یہ کارروائیاں جاری ہیں۔ شہری مضر صحت کیچپ اور مائنیز کھانے سے بچ گئے۔ ڈی جی فوڈ اتھارٹی کیپٹن ریٹائرڈ محمد عثمان کا کہنا ہے کہ 35 پروڈکشن یونٹس کو چیک کیا گیا، 2 کو سیل کیا گیا ہے، جبکہ 25 کو وارننگ بھی دی گئی ہے۔ ٹماٹر کے بغیر ٹیکسٹائل رنگوں اور مضر صحت کیمیکل سے کیچپ تیار کیا جا رہا تھا۔ سندھ فوڈ اتھارٹی کی جانب سے عوام کو صاف اور معیاری خوراک کی فراہمی کے لیے کراچی میں بھی اس حوالے سے کریک ڈاؤن جاری ہے۔ ناگن چرنگی پر 3 ریسٹورنٹس اور ایک بیکری پر چھاپا مارا گیا اور حفظان صحت کے اصولوں کی خلاف ورزی کرنے والی بیکری کو سیل کیا گیا۔ مزید بات کرتے ہیں سمر عباس سے۔ سمر بتائے گا کیا کارروائی کی گئی؟ سندھ فوڈ اتھارٹی کی کارروائیاں جاری ہیں شہر بھر میں۔ آج بھی ناگن چرنگی پہ سندھ فوڈ اتھارٹی نے کارروائی کی اور 3 ریسٹورنٹ اور ایک بیکری پر چھاپا مارا ہے، جہاں پہ ناقص خام مال استعمال کیا جا رہا تھا، جبکہ جو تمام مضر صحت اشیاء برآمد کی ہیں، جس کے بعد تینوں ریسٹورنٹ اور بیکری کو سیل کر دیا گیا ہے۔ سندھ فوڈ اتھارٹی کا کہنا ہے کہ اس میں جو ٹیکسٹائل کلر تھا وہ استعمال کیا جا رہا تھا، جبکہ بعض ریسٹورنٹ اور بیکری میں جو ہے وہ ایکسپائری چیزیں بھی موجود تھیں۔ عوامی شکایات پر یہ کارروائی کی گئی اور تینوں ریسٹورنٹ کے خلاف جو ہے وہ قانونی کارروائی جو ہے رپورٹ آنے کے بعد مزید کی جائے گی، جبکہ تینوں کو سیل کر دیا گیا ہے۔ گزشتہ روز بھی ملیر کھوکھرا پارک علاقے میں سندھ فوڈ اتھارٹی نے کارروائی کرتے ہوئے ایک فیکٹری کو سیل کیا تھا۔ شہر بھر میں یہ کارروائیاں سندھ فوڈ اتھارٹی کی جانب سے شکریہ سمر، آپ نے ہمیں آگاہ کیا۔ مزید خبریں ایک بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے۔ کشمیر سے جہاں قابض بھارتی حکومت نے صدارتی راج نافذ کر دیا ہے، جس کے بعد ریاست کے تمام آئینی اور انتظامی اختیارات پارلیمنٹ کو منتقل کر دیے گئے ہیں۔ مقبوضہ کشمیر میں 6 ماہ کے گورنر راج کے بعد آج صدارتی راج نافذ ہوا ہے۔ محبوبہ مفتی حکومت سے اتحاد توڑنے کے بعد بی جے پی حکومت نے 19 جون کو گورنر راج لگایا تھا۔ مقبوضہ وادی میں ماہ رمضان میں بھی بھارتی ریاستی دہشت گردی جاری رکھنے پر محبوبہ مفتی کی حکومت کے بی جے پی سے اختلافات ہوئے تھے، جس کے بعد محبوبہ مفتی اپنے عہدے سے مستعفی ہو گئی تھیں۔ مقبوضہ کشمیر میں اس سے قبل بھی 1990 سے 1996 تک کے عرصے کے لیے صدارتی راج نافذ کیا جا چکا ہے۔ ہمیں اپنی مسلح افواج پر فخر ہے۔ صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی نے لاہور میں میری ٹائم سیکیورٹی ورکشاپ سے خطاب کرتے ہوئے یہ بھی کہا کہ پاک نیوی نے دنیا کو پیغام دیا
کہ ہم اپنے پانیوں کی حفاظت کر سکتے ہیں۔ گوادر میں بھی ہمارے پانیوں کے ذریعے تجارت شروع ہو رہی ہے۔ پاکستان نیوی کے انجینئرز باصلاحیت ہیں۔ You dwelled upon and the security and the Pakistan Navy, the way I recently was invited by the Chief of Naval Staff to Abbasi Sahab to inaugurate a ship built with the help of Turkey, built entirely in Pakistan, and I wish from now onwards our capacity keeps on increasing to do shipbuilding ourselves for the Navy, for the fulfillment of the requirements of the Navy as well as for trade. سابق وزیر اعظم نواز شریف نے کہا ہے کہ نون لیگ کی جب حکومت آئی تو ترقی کو آگے بڑھایا گیا، ملک سے بجلی کی لوڈ شیڈنگ اور دہشت گردی ختم کی، موٹر وے بنائے، ملک میں سی پیک لائے، معیشت، دفاع سمیت ہر شعبے میں ترقی کی، ملک کا دفاع ناقابل تسخیر بنایا۔ نواز شریف پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے۔ تو آپ کو بتائیں سابق وزیر اعظم نواز شریف نے کہا ہے کہ نون لیگ کی حکومت جب آئی تو ترقی کو آگے بڑھایا گیا، ملک سے بجلی کی لوڈ شیڈنگ اور دہشت گردی ختم کی گئی۔ کوئی اہم بات ہوئی ہے، کوئی فیصلے؟ جو ملک کے اندر مہنگائی کا طوفان ہے وہ بہت تکلیف دہ ہے۔ ہم نے آ کے مہنگائی کی کمر توڑی، اب مہنگائی زوروں پہ دوبارہ شروع ہو گئی اور عام آدمی پتہ نہیں اپنے بجٹ کو کس طرح سے بیلنس کرتا ہوگا، کس طرح سے اپنے گھر کا راشن خریدتا ہوگا۔ مجھے پتہ لگا ہے کہ جس کا ہمارے زمانے میں راشن جو تھا وہ 5,000 روپے مہینے کا راشن 5,000 آتا تھا، آج 7,500 روپے آ رہا ہے، بلکہ شاید اس سے بھی زیادہ آ رہا ہے۔ جس کا 10,000 تھا آج اس کا 16,000 آ رہا ہے۔ کس طرح سے یہ غریب لوگ گزارا کریں گے؟ یہ بہت دکھ اور بڑے افسوس کی بات ہے۔ عوامی جلسے کے حوالے سے کیا اقدامات کیے ہیں؟ عوامی جلسے سے بھی وہ خطاب کا ارادہ ہے؟ تو نواز شریف پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ 10,000 کا بجٹ تھا، اس کا اب 16,000 کا بجٹ ہو چکا ہے۔ انہوں نے کیا کہا آپ کو دکھاتے ہیں۔ کوئی اہم بات ہوئی ہے، کوئی فیصلے؟ جو ملک کے اندر مہنگائی کا طوفان ہے وہ بہت تکلیف دہ ہے۔ ہم نے آ کے مہنگائی کی کمر توڑی، اب مہنگائی زوروں پہ دوبارہ شروع ہو گئی اور عام آدمی پتہ نہیں اپنے بجٹ کو کس طرح سے بیلنس کرتا ہوگا، کس طرح سے اپنے گھر کا راشن خریدتا ہوگا۔ مجھے پتہ لگا ہے کہ جس کا ہمارے زمانے میں راشن جو تھا وہ 5,000 روپے مہینے کا راشن 5,000 آتا تھا، آج 7,500 روپے آ رہا ہے، بلکہ شاید اس سے بھی زیادہ آ رہا ہے۔ جس کا 10,000 تھا آج اس کا 16,000 آ رہا ہے۔ کس طرح سے یہ غریب لوگ گزارا کریں گے؟ یہ بہت دکھ اور بڑے افسوس کی بات ہے۔ عوامی جلسے کے حوالے سے کیا اقدامات کیے ہیں؟ عوامی جلسے سے بھی وہ خطاب کا ارادہ ہے؟ دوسری جانب آپ کو بتائیں کوئٹہ میں ڈاکٹر خلیل ابراہیم کے اغوا کے خلاف پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن کی کال پر سرکاری اسپتالوں میں او پی ڈیز کا بائیکاٹ جاری ہے، جس کے باعث مریضوں کو مشکلات کا سامنا ہے۔ صورتحال کیا ہے جانیں گے رضوان سے۔ رضوان بتائے گا اس وقت بائیکاٹ جاری ہے، کیا کہنا ہے ڈاکٹرز کا؟ بالکل ڈاکٹر خلیل ابراہیم کو آج اغوا ہوئے 7واں روز گزر چکا ہے، تاحال ان کی بازیابی کو یقینی نہیں بنایا جا سکا۔ ان کے اغوا کے خلاف پی ایم اے کی جانب سے جو سرکاری ہاسپٹلز ان کی او پی ڈیز کا بائیکاٹ کیا گیا ہے۔ تیسرا روز گزر چکا ہے، او پی ڈیز میں کوئی بھی ڈاکٹر جو ہے وہ نہیں آتا، جس کی وجہ سے عوام جو ہے وہ شدید مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں۔ ہمارے ساتھ کچھ شہری بھی موجود ہے جہاں جو اس وقت یہاں پر او پی ڈی میں آئے ہیں علاج و معالجے کی غرض سے، مگر بدقسمتی سے انہیں یہاں ڈاکٹر میسر نہیں۔ جی یہ بتائیے گا آپ یہاں پر آئے ہیں، کب سے آئے ہیں اور ڈاکٹرز کی کیا صورتحال ہے؟ جی میں صبح 9 بجے سے آیا ہوں ہاسپٹل میں، او پی ڈی انہوں نے کھولی ہوئی ہے، پرچیاں بھی دے رہے ہیں۔ ڈاکٹر یہاں پہ موجود نہیں ہے 3-4 دن سے، اور پرائیویٹ میں ڈاکٹر بیٹھ رہے ہیں سیکنڈ ٹائم۔ یہاں پر گورنمنٹ نے جو ڈاکٹر مطلب جن کی ڈیوٹیز ہیں وہ شام میں آپ کو پرائیویٹ میں اویلیبل ہوں گے، اس ٹائم یہاں پر جو ہے نا ڈاکٹر موجود نہیں ہے۔ تو اس میں غریب عوام کا کیا قصور ہے؟ ڈاکٹر اغوا ہوا ہے، ہم ان کے دکھ میں برابر کے شریک ہیں، لیکن حکومت کو چاہیے کم سے کم مریضوں کو تو ریلیف دے۔ دور دراز سے لوگ یہاں پر آ رہے ہیں، دکی سے، لورلائی سے۔ میں خود صبح 9 بجے سے ہاسپٹل میں موجود ہوں اور ہاسپٹل میں کوئی بھی ڈاکٹر نہیں ہے۔
जी, जैसा कि आपने देखा यहाँ पर शहरियों का ये कहना है, उनमें गम गुस्सा भी पाया जाता है। उनके साथ साथ ये मौक़िफ़ भी है कि डॉक्टर का अगवा होना बिलाशुबा काबिल मज़म्मत अमल है, मगर इसमें शहरियों को जो मुश्किलात का सामना है उसका भी इदराक होना चाहिए और उसका भी तदारुक किया जाना चाहिए। ताहम PMA की जानिब से मुसलसल 3 रोज़ हो चुके हैं, जो OPDs है उनका बायकाट किया जा रहा है। ताहम जो निजी क्लिनिक्स हैं उनका 3 से 5 बजे तक बायकाट किया जाता है, मगर 5 से रात गए तक जो है वो डॉक्टर्स आपको प्राइवेट क्लिनिक में अवेलेबल हैं। जी ठीक है, शुक्रिया रिजवान। उधर आपको बताएंगे इस्लामाबाद के सरकारी अस्पताल पिम्स में बनने वाले ख्वाजा सराओं के लिए बने पहले वार्ड में पहला मरीज भी दाखिल हो गया है। इकराम उर्फ गोशी HIV के मर्ज में मुब्तला है। हमारी नुमाइंदा सबा वजीर इस वक्त वहाँ पर मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। सबा बताएगा, मरीज जो है पहुँच गया, पहला वार्ड का इफ्तिताह भी कर दिया गया था, क्या तफसील आपके पास? से ताल्लुक़ रखने वाले इकराम गोशी को आज यहाँ पर दाखिल किया गया है पाकिस्तान के पहले ट्रांसजेंडर के वार्ड में। ये पहला मरीज़ जो है वो यहाँ पर दाखिल है। उन्हीं से पूछते हैं कि वो इलाज से मुतमईन है, यहाँ पर डॉक्टर्स उनको किस तरह देखते हैं। आपका यहाँ पर इलाज सही हो रहा है? मेरा अल्लाह का शुक्र है, इलाज बहुत अच्छा हो रहा है। सब मेरी देखभाल कर रहे हैं, दवाई भी टाइम से देते हैं, खाना भी टाइम से मिलता है। जी बिल्कुल, आपने देखा कि इनका कहना है कि यहाँ पर अस्पताल में पिम्स हॉस्पिटल में तमाम सहूलियात जो हैं वो रखी गई हैं और यहाँ पर मशीनरी भी बहुत अच्छी सी रखी गई है। यहाँ पर ट्रांसजेंडर को फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पर उनके टेस्ट भी होते हैं, उनको दवाइयाँ भी मुफ्त में दी जा रही हैं और उनको इलाज की तमाम सहूलियात जो हैं वो दी जा रही हैं। कुछ दिन पहले यहाँ पर पिम्स हॉस्पिटल में वज़ीर सेहत आमिर महमूद कयानी और शीरी मज़ारी की जानिब से यहाँ पर इस वार्ड का इफ्तिताह किया गया था और जो पाकिस्तान का पहला यहाँ पर ये वार्ड बनाया था, जिसके बाद ये ऐलान किए गए थे कि पाकिस्तान के मुख्तलिफ अस्पतालों में ट्रांसजेंडर की सेहत की सहूलियात के लिए इस तरह के वार्ड्स बनाए जाएंगे जहाँ पर उनको मुकम्मल। शुक्रिया।